अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिस्टर प्लाटिनियम चैनल में खुश आमदीद। टेक और अनबॉक्सिंग इस चैनल में हमको खुश आमदीद करते हैं। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि अभी गर्मियों का सीज़न तेज़ी से स्टार्ट हो गया है, तो इसमें हमने आज का टॉपिक रखा है इन्वर्टर एसीज़, जो टॉप ब्रांड्स हैं, ताकि जो लोग अभी इन गर्मियों में एसी लेना चाहते हैं तो वो कौन सा एसी लें अपने बजट के मुताबिक और ब्रांड्स के मुताबिक। तो चलते हैं आज की टॉप 5 ब्रांड्स जो पाकिस्तान में बहुत मशहूर भी हैं, उनकी क्या क्वालिटी हैं, क्या उनकी आफ्टर सेल सर्विस हैं, उनके बारे में हम आपसे आज की इस वीडियो में बात करेंगे। तो दोस्तों, नंबर 1 पर हमने रखा है हायर की इन्वर्टर एसी। हायर इन्वर्टर एसी अपनी तवानाई, कारकर्दगी और खसूसियात की वजह से हमारे बेहतरीन इंतखाब में से है। ताहम ये बुनियादी वजूहात नहीं हैं कि हमने मुल्क में इन्वर्टर एसी के लिए हायर को नंबर एक ब्रांड के तौर पर क्यों मुंतखब किया। सबसे अहम वजह हायर की आफ्टर सेल सर्विस है, जो कि मुल्क की बेहतरीन सर्विस में से एक है। आपको ये समझने की ज़रूरत है कि जब कोई घरेलू सामान या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हासिल कर रहे हों तो कस्टमर सपोर्ट और आफ्टर सेल सर्विस अवलीन तरजीह होनी चाहिए। हायर मुल्क में बेहतरीन कस्टमर सपोर्ट और आफ्टर सेल सर्विस फराहम करता है। अगर आपकी प्रोडक्ट वारंटी में है और वारंटी की मुद्दत ख़त्म होने के बाद भी जब आपकी प्रोडक्ट्स में वारंटी के दौरान कोई ख़राबी पैदा हो जाए तो कंपनी बिल्कुल कुछ नहीं लेती, ताहम शराइत व ज़वाबित लागू होते हैं। आपको आमतौर पर 1 साल की मुकम्मल वारंटी फराहम की जाती है, जिसके दौरान आपको मरम्मत के लिए एक पैसा भी अदा नहीं करना पड़ता। ताहम कंपनी इब्तदाई वारंटी की मुद्दत ख़त्म होने के बाद अपनी सर्विस के लिए चार्ज करेगी, लेकिन कंप्रेसर जैसे पुर्ज़ों को मुफ्त में तब्दील करेगी, जो आमतौर पर चंद साल की वारंटी के साथ आते हैं। हायर इन्वर्टर एसी 66% तक तवाने की बचत और बेहतरीन कूलिंग फराहम करता है। सबसे अहम बात यह है कि ये एसी बहुत सारी खसूसियात के साथ आते हैं, जिन तक आप रिमोट और मोबाइल ऐप के ज़रिए रसाई हासिल कर सकते हैं। कुछ दूसरे अख्तियारात में इजाफी आलात और वाईफाई की अहलियत के साथ यूपीएस सपोर्ट भी शामिल है। नंबर 2, डावलेंस। जब भी इन्वर्टर एसी, रेफ्रिजरेटर और डीप फ्रीज़र की बात है तो डावलेंस हमेशा पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा काबिल एतमाद ब्रांड्स में से एक के तौर पर जाना जाता है। कंपनी गर्मी के दिनों में ताजगी और ठंडा ऑपरेशन फराहम करने वाले कई इन्वर्टर एसी बनाती है। ये एयर कंडीशनर बिजली की बंदिश की सूरत में ऑटो रीस्टार्ट के साथ भी आते हैं। डावलेंस इन्वर्टर एसी भी एक पुरसुकून ऑपरेशन और खुद तशखीसी निज़ाम जैसे खसूसियात फराहम करते हैं। ये एयर कंडीशनर्स मुल्क में सबसे मकबूल हैं और डावलेंस अच्छी कस्टमर सर्विस और फ़रोख्त के बाद सपोर्ट के लिए मशहूर है, जो कि अहम है, जैसा कि पहले बात की गई है। हायर के बाद आपका पहला इंतखाब डावलेंस इन्वर्टर एसी होना चाहिए। अगर आप ब्रांड के बारे में शऊर रखते हैं, क्योंकि ये नाम मुल्क भर में अपने एसी में मशहूर है और इनके इन्वर्टर ऑपरेशन के दौरान सबसे कम शोर पैदा करने वाले तवानाई के मौसर ऑपरेशन फराहम करते हैं, जो कि अहम है अगर आप हल्की नींद लेने वाले हैं। नंबर 3, गिरी 2022 तक पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा फ़रोख्त होने वाले इन्वर्टर एसी ब्रांड में से एक है, क्योंकि इसकी मोतबरियत और अच्छे मयार की मसनूआत हैं। ताहम कंपनी के पास कस्टमर सपोर्ट और फ़रोख्त के बाद सर्विस की कमी है। इसका ये मतलब भी हरगिज़ नहीं है कि ये कंपनी के पास वारंटी क्लेम और कस्टमर सपोर्ट बिल्कुल नाक़िस है, लेकिन इसका असल मतलब ये है कि अगर इब्तदाई वारंटी के तहत प्रोडक्ट के ऑपरेशन के पहले चंद महीनों के दौरान ख़राबी पैदा हो जाती है तो कंपनी कस्टमर के साथ बहुत टेक्निकी हो जाती है। सबसे पहले वारंटी को उस वक्त तक बातिल समझा जाता है जब तक कि इन्वर्टर एसी कंपनी की मजाज डीलरशिप से किसी पेशावर के ज़रिए इंस्टॉल न हो। ताहम इन्वर्टर एसी की बात करने पर गिरी बेहतरीन कूलिंग और तवानाई की बचत फराहम करता है।
یہ چیز کی EER اور SEER کی درجہ بندی میں بھی اچھے ہیں۔ گرے انورٹر اے سی گرمی کے دوران نان اسٹاپ آپریشن کے باوجود سب سے زیادہ قابل اعتماد ہے، جو اسے پاکستان میں لوگوں کے درمیان سر فہرست انتخاب میں سے ایک بناتا ہے۔ نمبر 4، مٹسوبشی۔ جب پاکستان میں انورٹر اے سی حاصل کرنے کی بات آتی ہے تو مٹسوبشی بھی ایک قابل اعتماد انتخاب ہے۔ یہ ایئر کنڈیشنر کے مقابلے میں بہترین کولنگ فراہم کرتے ہیں، لیکن برانڈ تھوڑا مہنگا ضرور ہے۔ کمپنی کے پاس شاید سب سے خوبصورت کولنگ انورٹر اے سی میں سے ایک ہے، لیکن سائز کو آپ دھوکہ نہ دیں کیونکہ وہ بہت طاقتور ہیں۔ یہ بتانا ضروری ہے کہ لوگ عام طور پر انورٹر اے سی حاصل کرنے کے دوران جسمانی ظاہری شکل کے لیے جاتے ہیں اور یہ سمجھنے میں ناکام رہتے ہیں کہ کولنگ کا تعین ایئر کنڈیشنر کے کمپریسر کی خصوصیات کے مطابق نہیں کیا جاتا، جو کہ BTU کے طور پر بھی پیمانہ ہے، جس کا مطلب ہے برٹش تھرمل یونٹ ہے۔ مٹسوبشی انورٹر اے سی کی زیادہ تر ماڈلز دوہری فعالیت فراہم کرتے ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ سردیوں کے دنوں میں ٹھنڈک کے ساتھ ساتھ حرارت بھی فراہم کرتے ہیں۔ یہ انورٹر ایئر کنڈیشنر نہ صرف طاقتور ہوتے ہیں بلکہ کم اسٹارٹ اپ وولٹیج کی بھی ضرورت ہوتی ہے، جس سے توانائی کی بچت میں اضافہ ہوتا ہے۔ نمبر 5، کین ووڈ پاکستان میں سب سے اوپر اور بہترین انورٹر اے سی برانڈ میں سے ایک ہے۔ اپنی قابل اعتماد اور معیاری مصنوعات کے لیے ملک بھر میں مشہور ہے۔ کمپنی فروخت کے بعد اچھی مدد فراہم کرتی ہے، جو کہ بہترین ایئر کنڈیشنر کے حوالے سے آپ کے اختیارات کے درمیان فیصلہ کرتے وقت ہمیشہ ایک اہم عنصر ہوتا ہے۔ کین ووڈ اے سیز 75% تک توانائی کی بچت فراہم کرتا ہے، جیسا کہ کمپنی نے دعویٰ کیا ہے، جو کہ مقابلے میں سب سے زیادہ ہے۔ کمپنی کے پاس کئی اختیارات ہیں جو T3 کمپریسر ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہیں اور مارکیٹ میں سب سے زیادہ خاموش آپریشن فراہم کرتے ہیں۔ کئی ماڈلز دوہری فعالیت کے ساتھ آتے ہیں، جس میں ہیٹنگ کے ساتھ ساتھ کولنگ بھی شامل ہے، اور کین ووڈ انورٹر اے سی کی EER ریٹنگ بھی اچھی ہے۔ تاہم اس برانڈ کو پاکستان میں ٹاپ 5 بہترین انورٹر اے سی برانڈز کی فہرست میں آخری نمبر پر رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ یہ ایئر کنڈیشننگ یونٹ کے مقابلے میں مہنگے ہیں۔ مزید برآں آپ کو اے سی کی تنصیب کے لیے کسی پیشہ ور کی ضرورت ہوگی، ورنہ آپ اپنی وارنٹی کو کالا دم کر دیں گے۔ نتیجہ: پاکستان میں انورٹر اے سی کے بہت سے برانڈز ہیں اور حتمی فیصلہ خریدار کی ضروریات اور بجٹ کی بنیاد پر ہوتا ہے۔ ہمارے ذاتی تجربے کے مطابق ہائر اور ڈاؤلینڈز اپنی ناقابل یقین بعد از فروخت سروس کی وجہ سے فہرست میں سر فہرست ہیں۔ یہ دونوں برانڈز گری کے بعد آتے ہیں کیونکہ انورٹر اے سی توانائی کی کارکردگی کی وجہ سے آتا ہے، جس کے بعد زیادہ تر لوگ بجلی کے بھاری بل سے بچتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے سیمسنگ یا LG کو اس فہرست میں شامل نہیں کیا، اس کے باوجود کہ یہ دو برانڈز عالمی سطح پر بڑے ناموں میں سے ایک ہیں۔ اس کی وجہ زیادہ مہنگی قیمت کا ٹیگ ہے اور فہرست میں مذکور کی طرح قابل اعتمادی کے ساتھ کوئی اضافی خصوصیات بھی نہیں ہیں۔ مختصراً، سیمسنگ اور LG انورٹر اے سیز آپ کو ان برانڈز پر اضافی رقم خرچ کرنے کے لیے کوئی اضافی فائدہ فراہم بھی نہیں کرتے، جبکہ آپ کے پاس کئی دوسرے آپشنز دستیاب ہیں جو پیسے کی بہتر قیمت فراہم کرتے ہیں۔ تو ناظرین، امید ہے کہ پاکستان میں ٹاپ 5 بہترین انورٹر اے سی برانڈز کی فہرست آپ کے لیے کارآمد ہوگی۔ اگر آپ کے کوئی مزید سوالات ہیں تو نیچے ایک تبصرہ چھوڑنے کے لیے آپ آزاد ہیں۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، لائک کیجیے، اور ہاں، اگر آپ کسی اور ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔